खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, तुर्क फौज पर शामी फोर्सेस ने हमला कर दिया है। तैयब उर्दगान का भी बड़ा ऐलान सामने आ गया है। कशीदा सूरत हाल की वजह से तुर्क सदर ने यूनान को एक बार फिर से बड़ी धमकी दे डाली है। यही नहीं बल्कि तुर्क और यूनानी अफवाज ने बुहरे रोम में अलग अलग जंगी मशकों का आगाज कर दिया है, जिसने खित्ते में मामलात को मजीद बिगाड़ना शुरू कर दिया है। रजब तैयब उर्दगान ने हमास नामी मज़ाहमती तहरीक से मिलकर ऐसा खेल खेला कि अमेरिका बिलबिला उठा। अमेरिका ने तुर्की को सिफारती सतह की संगीन धमकी दे डाली। उर्दगान भी डट गए। इसराइल और अरब ममालिक भी तुर्की की मुखालफत इकदामात में पेश है। क्या ये सूरत हाल जंग की जानिब इशारे कर रही है? क्या तुर्की को चुनकर टारगेट किया जा रहा है? क्या आने वाले दिनों में तुर्की फट पड़ेगा? जमीनी हकायक क्या कहते हैं? ये जानने से कबल चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि पहले खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें, ताकि आप हर लम्हा खित्ते की बदलती सूरत हाल से बाखबर रह सकें। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, साल 2020 आलमी सियासत के लिए एक चैलेंजिंग साल साबित हुआ है। अमेरिका ईरान, पाकिस्तान, अफगान तालिबान और चाइना से पंगे लेने की कोशिश कर रहा है, तो दूसरी जानिब इसराइल और तुर्की के दरमियान सर्द जंग जारी है। सयूनी ताकतों ने मुस्लिम उम्मा के अजीम लीडर तैयब उर्दगान के खिलाफ साजिशी महाज तैयार करने शुरू कर दिए हैं। शाम और इराक में मौजूद तुर्क अफवाज पर रूस और इसराइल समेत शामी फोर्सेस की जानिब से हमले किए जा रहे हैं। आया सोफिया के मामले पर भी ईसाई तबकों और अरब दुनिया ने खूब शोर मचाया। तुर्की के हवाले से ताज़ा तरीन खबर यह है कि गुज़श्ता रोज शामी फोर्सेस ने एक बार फिर तुर्क फौज पर हमला किया, जिसके नतीजे में 4 तुर्क फौजी शहीद हुए और 9 फौजी जख्मी हो गए। तफसीलात के मुताबिक शामी शहर अदलब में सरकारी फौज की गोलाबारी से 4 तुर्क फौजी शहीद और 9 जख्मी हो गए, जिनमें से एक की हालत नाजुक बताई जा रही है। तुर्क महकमे दिफा के मुताबिक अदलब में बहाली अमन के तहत मुतय्यन तुर्क फौजियों पर यह गोलाबारी की गई। इस गोलाबारी के बाद तुर्क अफवाज ने भी बड़ी जवाबी कार्रवाई की और शामी फोर्सेस को निशाना बनाया। देखा जाए तो आपसी की यह जंग मुस्लिम उम्मा को बड़ा नुकसान पहुंचा रही है। मुस्लिम ममालिक को चाहिए कि तनाज़ात को इफ़ाम व तफ़हीम से हल करें। नाज़रीन ग्रामी, दूसरी जानिब एक खबर यह है कि तुर्की ने बुहरे रोम में जारी कशीदगी के हवाले से यूनान को एक बार फिर बड़ी धमकी दी है, जिस पर जर्मनी ने रद्द अमल का इजहार कर दिया है। गुज़श्ता रोज तुर्क वज़ीर ख़ारजा ने जर्मन के हम मनसिब से वीडियो कॉन्फ्रेंस की, जिसमें तुर्की के वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि मशरकी बुहरे रोम में तनाव में इजाफा हुआ, हम इसकी जिम्मेदारी कबूल नहीं करते। उन्होंने कहा कि इस तनाव और कशीदगी का जिम्मेदार यूनान है और उसको इसकी कीमत चुकाना पड़ सकती है। यूरोपीय यूनियन अब भी यूनान को पूरी तरह से मदद फराहम कर रहा है। यूनान बुहरे रोम में बगैर किसी रोक टोक के अपनी इश्तियाल अंगेजी जारी रखे हुए है। हम अपने हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और किसी को इनसे तासुब की इजाजत नहीं देंगे। यूनान का मिस्र के साथ मुआहदा समंदरी सरहदों से मुतल्लिक किसी बैनुल अक़वामी कानून के ताबे नहीं है। दूसरी तरफ जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा ने मशरकी बुहरे रोम में होने वाली पेश रफ्त के बारे में अपनी तशवीश का इजहार किया और कहा कि हम मशरकी बुहरे रोम में तनाव को कम करने और यूनान और तुर्की को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की कोशिश करते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि तुर्की और यूनान के दरमियान फौजी हल पागलपन होगा। कोई इस तनाज़े को फौजी ज़राए से हल नहीं करना चाहता। दोनों ममालिक बातचीत पर आमादा है और मशरकी बुहरे रोम में तनाव में इजाफा तुर्की, यूनान या यूरोपीय यूनियन के लिए मस्बत नताइज का बायस नहीं होगा। यूनान और तुर्की के तनाव के हवाले से माहिरीन कहते हैं कि आने वाले दिनों में ये कशीदगी मजीद बढ़ सकती है, क्योंकि तुर्की भी सख्त इकदामात कर रहा है, जिसकी बड़ी वजह गैस के वो ज़खायर हैं जिसकी तलाश में तुर्की ने अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की है और यही ज़खायर तुर्की की मईशत मजीद मजबूत करेंगे, जबकि यूनान को यूरोपीय यूनियन की शय हासिल है और वो जंगी जनून में बड़े इकदामात कर रहा है जो किसी वक्त भी बड़े अलाव में बदल सकते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हालात की संगीनी का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि तुर्की और यूनान ने बुहरे रोम में अलग अलग जंगी मशकों का ऐलान कर दिया है। गुज़श्ता रोज यूनान की जानिब से क्रेट जजीरे के जनूब में एक फौजी मशक का आगाज किया गया। दूसरी जानिब तुर्क वज़ारत दिफा ने भी उस इलाके में अपनी अलग मशकें शुरू करने का ऐलान कर दिया है। यानी दोनों ममालिक ही जंगी माहौल को हवा दे रहे हैं। ताहम एक इत्तला यह भी है कि दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी कम कराने के लिए जर्मन वज़ीर ख़ारजा और जर्मन चांसलर मुतहरिक हो गए और उम्मीद की जा रही है कि दीगर ममालिक भी अपना अपना किरदार अदा करके खित्ते को जंग की बेरहम आग से बचा लेंगे। तुर्की के हवाले से एक और अहम खबर भी आपको देते चले
کہ امریکہ نے ترک صدر رجب طیب اردگان کی حماس قیادت کے ساتھ ملاقات پر برمی کا اظہار کرتے ہوئے ترکی کو سفارتی طور پر تنہا کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق گزشتہ ہفتے ترک صدر رجب طیب اردگان اور فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کی قیادت کے مابین ملاقات ہوئی۔ اس ملاقات پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے امریکی دفتر خارجہ کی ترجمان نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ امریکہ کو صدر اردگان کی جانب سے حماس کے 2 رہنماؤں کی میزبانی کرنے پر شدید اعتراض ہے۔ اس طرح کے رابطے ترکی کو تنہا اور دہشت گردی کے خلاف عالمی سازشوں کو متاثر کر سکتے ہیں۔ امریکی دفتر خارجہ کے جاری کردہ بیان میں کہا گیا کہ صدر طیب اردگان مسلسل حماس سے رابطے میں ہیں اور دونوں سیاسی قوتوں کی پہلی ملاقات 1 فروری کو منظر عام پر آئی تھی۔ امریکی حکام یہ بھی کہتے ہیں کہ امریکہ 22 اگست 2020 کو حماس کی قیادت کی استنبول آمد پر شدید تحفظات کا اظہار کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فلسطین کی مزاحمتی تحریک حماس کو امریکہ اور یورپ میں دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا ہے اور اس کی قیادت کی گرفتاری پر 50 لاکھ امریکی ڈالرز کا انعام رکھا گیا ہے۔ اس کے باوجود ہفتے کے روز رجب طیب اردگان نے حماس کی قیادت کے ساتھ ملاقات کی تھی، جس میں تنظیم کے سربراہ اسماعیل ہنیہ بھی موجود تھے۔ بعد ازاں پیر کو ترک ایوان صدر کی جانب سے ملاقات کی تصاویر جاری کی گئی، جس پر امریکی اسٹیٹ آف ڈپارٹمنٹ کی جانب سے سخت رد عمل کا اظہار کیا گیا، لیکن اسلام کے اس عظیم مجاہد نے اس رد عمل کا جواب دینے کی ضرورت نہیں سمجھی، کیونکہ رجب طیب اردگان جانتے ہیں کہ ان کے فیصلے صہیونی طاقتوں کے لیے خطرہ ہے۔ حال ہی میں انہوں نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے مابین ہونے والے امن معاہدے پر شدید تنقید کی، بلکہ عرب امارات سے سفارتی تعلقات معطل کرنے کا عندیہ بھی دیا تھا، کیونکہ امن کا یہ نام نہاد صہیونی معاہدہ مسلم امہ کے حقیقی امن کو تباہ کر سکتا ہے۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے درمیان تعلقات کی بحالی پر عالم اسلام میں غم و غصے کی لہر دوڑ گئی ہے۔ تاہم اب امریکہ نے سعودی عرب پر زور دیا ہے کہ وہ اسرائیل سے اپنے تعلقات بحال کرے۔ صدر ٹرمپ کے مشیر نے کہا ہے کہ سعودی عرب کے اس اقدام سے ان کا مشترکہ دشمن ایران کمزور ہوگا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات بھی ان دنوں بحث کا موضوع ہیں۔ پاکستانی قوم اور حکمرانوں کو یاد رکھنا چاہیے کہ قائد اعظم آزاد اور خود مختار فلسطین کے حامی تھے اور انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پر اپنا نقطہ نظر بیان کر دیا تھا۔ قائد اعظم نے بہت پرزور طریقے سے فلسطینیوں کے حق خود ارادیت کی حمایت کی تھی اور مسلم لیگ نے ریاست فلسطین کے قیام کے حق میں قرارداد بھی منظور کی تھی۔ تقریباً 100 سال پہلے 1917 میں اعلان بلفور ہوا۔ اس کے تقریباً 30 سال بعد اسی معاہدے کے تحت اسرائیل کا قیام 1948 میں عمل میں لایا گیا۔ پاکستان کی طرح یہ بھی ایک نظریاتی ریاست ہے، تاہم اس کے مقاصد میں سلطنت عثمانیہ کے ٹکڑے کرنا اور عربوں کی تباہی شامل تھی، جسے وہ رفتہ رفتہ پورا کر رہے ہیں۔ ناظرین گرامی، 1948 میں ریاست اسرائیل کے قیام کے ساتھ ہی عرب اور اسرائیل پہلی بار ایک دوسرے سے ٹکرائے اور اس ٹکراؤ کو عرب اسرائیل جنگ 1948 کا نام دیا گیا، جبکہ اسرائیلی اسے جنگ آزادی کہتے ہیں۔ اسرائیل نے فلسطین پر قابض ہوتے ہی علاقے کی عرب اقلیت پر ظلم کے پہاڑ توڑ ڈالے، جس کی وجہ سے عربوں کو مجبوراً اپنا وطن چھوڑنا پڑا۔ ملک بدر ہونے والے عربوں کی تعداد جلد ہی 10 لاکھ تک پہنچ گئی۔ عرب پوری طرح مسلح یہودی دستوں کا مقابلہ نہ کر سکے اور 15 مئی 1948 تک اندرون فلسطین عربوں کی مزاحمت ختم ہو گئی۔ 14 اور 15 مئی کی درمیانی شب 12 بجے یہودیوں نے تل ابیب میں ریاست اسرائیل کے قیام کا اعلان کر دیا۔ عربوں نے اس ریاست کو تسلیم کرنے سے انکار کیا اور مصر، شام، اردن، لبنان اور عراق کی افواج نے اسرائیل پر حملہ کر دیا۔ یہ جنگ 1949 کے امن معاہدوں کے تحت ختم ہو گئی۔ تاہم آج عرب اور دیگر اسلامی ممالک کو ایک اور جنگ کا سامنا ہے۔ عرب ممالک کو شاطرانہ طریقے سے ساتھ ملا لیا گیا ہے اور آنے والے دنوں میں بڑے اقدامات کر کے اسرائیل کو عالمی سطح پر ایک ملک تسلیم کروا لیا جائے گا۔ یوں عربوں کی تباہی کا آغاز ہوگا۔ پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔